अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत प्यारा मौसम है। बारिश हुई है रात को जनाब, खुल के बारिश हुई है। ये देखें बारिश का पानी नीचे पड़ा है और इतना प्यारा मौसम है कि अगर ये मौसम पता नहीं कैमरे में आएगा कि नहीं आएगा। काले बादल इस वक्त भी मंडला रहे हैं और कल जो मैंने दुआ मांगी थी कि या अल्लाह सानू तो बारिश चाहिए और वो बारिश भी अल्लाह ताला ने बरसा दी है। ठीक है, इधर भी बहुत प्यारा मौसम है और आज फूल भी बहुत ज़्यादा खिले हैं, ये वाइट वाले ख़ास तौर पे। ठीक है, सियासी बातें करते हैं। ये देखें बहुत मज़े का मौसम है यार। आज तो बड़ा दिल मोह लेने वाला मौसम है, मोह लेने वाला। तेरी 2 टकियां दी नौकरी ते मेरा लाखों का सावन जाए। हैं जी, मौसम तो आपने देख ही लिया है, बहुत प्यारा मौसम है। अगर कैमरे में कैद होता तो मैं अभी सुबह सुबह सैर करने गया, मुझे बड़ा मज़ा आया। मैंने वॉक की काफ़ी दिनों के बाद, सुबह की वॉक, क्योंकि सुबह की वॉक हम इसलिए नहीं करते कि हमें हाई कोर्ट ज़रा जल्दी जाना होता है। तो आज जुम्मा मुबारक भी है, आपको जुमे की भी मुबारक हो। ठीक है, और 17 मार्च है, सियासी तौर पे सरगर्मी है। इमरान खान के हवाले से अगर बात की जाए तो अज फिर उन्हें इस्लामाबाद दरख्वास्त दे दी है कि जनाब उहदे वारंट गिरफ्तारी जड़ा ना मुअत्तल करो। यार इनको शर्म नहीं आती, यकीन करो। रजिस्ट्रार ने कह दिया कि कल तो तुम्हारी ये खारिज की है हमने, अब बार बार तुम्हारे केस ही सुनते रहेंगे। अल्लाह अकबर। इधर एक लाहौर का वकील है, मैंने कहा जब तक वो ज़िंदा है ना अदालतें वेली नहीं होनी, और जब तक इमरान ज़िंदा है फितना ख़त्म नहीं होना। इसने कोई न कोई शोशा छोड़ के कौम को उधर लगा देना है ताकि और कोई काम ना हो। सर जी, मेरी बुनियादी चीज़ें हल नहीं ना होंगी तो ये मेरी और ये सारी ये इनकी तवज्जो हट जाएगी मेरे ऊपर से ना, सब घर की और ये वो सारा मैं बिल ही ना दे सकूं तो मैंने फूल क्या दिखाने हैं आपको और सारा कुछ। तबाही मचाई हुई है बिल्कुल इमरान खान ने ना। तो वो अदालत ने कहा जी कि हमने आपका पहले ये केस सुना है 2 दिन पहले और वो खारिज हुआ है। वही जो कल ज़फ़र इकबाल सेशन जज को जो हम सलाम कर रहे हैं ना, उसके ख़िलाफ़ इन्होंने फिर दोबारा चले गए। तो वो बहरहाल उन्होंने फ़िलहाल इतराज़ लगा दिया है। ये बिल्कुल चूहे की तरह चिमड़ जाते हैं सारे इनके, इमरान खान के जितने भी हैं वो। और मैंने देखा है कि वहाँ पे ख्वाजा हारिस की भी बड़ी बेइज्जती हुई है पहली दफ़ा, हालांकि वो बड़े डिसेंट आदमी हैं और वो नवाज़ शरीफ के पहले वकील थे। इसने वकील ही ख़रीद लिए हैं सारे। देखें, ख़रीद का लफ्ज़ शायद अच्छा ना हो, लेकिन जो नवाज़ शरीफ के वकील थे 3 बड़े बड़े, अब वो इसके वकील हैं। ठीक है, तो ये सूरत हाल है। तो बाकी आपके साथ सियासी जो है वो आज ये क्या दिखाते हैं, अपना क्या कहते हैं रंग। इन्होंने आज ड्रामा करना है ना, सारे वही कह रहे हैं कि इन्होंने आज ड्रामा भी करना है। तो क्या ड्रामा ये करते हैं वो आपको हम बताएंगे कि जनाब ये इमरान खान को अचानक अब उसके पास रास्ते वैसे बंद हैं उसके, इनके प्रोग्राम में ये है, एक तो ये है कि अचानक वो लाहौर हाई कोर्ट इधर पेश होना चाहते हैं। ठीक है, कि लाहौर हाई कोर्ट पेश हो जाए। तो वो जनाब आज, हाँ आज मैंने सर आपको बड़ा अच्छा प्यारा सा नाश्ता भी दिखाना है जो मैंने आज खुद सुबह लिया है ना, वो भी आपको दिखाना है। वो पूरी वीडियो आपने पूरी देखनी है। तो ये दिखाना चाह रहे हैं कि एक तो कोयटा इधर अपना लाहौर हाई कोर्ट में ये कुछ सरप्राइज़ देना चाह रहे हैं, और दूसरा इस्लामाबाद जाने का उनके पास खुफिया रास्ता नहीं है। हो सकता है कोई भेष शेष बदल के इमरान खान कोई चुप करके उधर अचानक ही ऐसे अदालत में नुमदार हो जाए, तो वो है। तो अगर ये कल वहाँ नहीं जाता तो ये बिल्कुल जो है वो हो जाएगा मफरूर, इश्तिहारी, और फिर इसके साथ और तरीके से। सर जी, मैं अभी एक बात करना चाहता हूँ बड़े अफसोस की, कि हम इमरान खान को कह रहे हैं कि जी ठीक है उसने बड़ा मुकाबला किया और उसके पास मिलिटेंट लोग हैं। मिलिटेंट का मतलब ये है कि वहाँ पे दहशतगर्द तंजीम के लोग हैं ना। ये आईजी ने हमें बताया है और वज़ीर इत्तलात ने बताया, आईजी ने बताया है, कोई आम बंदे का एलिगेशन नहीं है नून लीग का। ठीक, और पहले भी हम कह रहे थे कि इमरान खान ने वहाँ पे ड्रामा किया हुआ है, गिलगित बल्तिस्तान की पुलिस, और ये अभी तक वो भी खड़ी है। इन्होंने आईजी भी बदल दिया है, अभी तक वो भी खड़ा है।
مجھے یہ بتائیں اب پوری دنیا میں کیا میسج گیا ہے کہ ایک لنگڑا آدمی اتنی بڑی فورس اس کو گرفتار کرنے میں ناکام ہوئی ہے لنگڑے آدمی کو، تو کیا میسج گیا ہے کہ ہماری پولیس کی کیٹیگری؟ اب تو تبصرے یہ ہو رہے ہیں ہم اس عمران خان نے ساری مذہبی تنظیموں کے ریکارڈ توڑ دیے ہیں۔ جو ریکارڈ ہم دیکھتے تھے نا وہ ادھر جناب وزیرستان میں جی ہوا اور آپریشن ہوا اور وہ آگے سے مقابلے ہوئے اور یہ وہ، ان کے بھی ریکارڈ توڑ دیے اس نے لاہور شہر میں بیٹھتے ہوئے۔ اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں، یہ تبصرے ہو رہے ہیں کہ آئی جی جناب وہ کالے اینکر کہہ رہا تھا کہ اس نے پریس کانفرنس کی ٹی وی پہ کی ہے، اتنے اپنی مظلومیت اس نے کی جی ہم نہتے تھے یہ وہ، کہتے ہیں صرف وہ رویا نہیں ہے، باقی اس نے اپنی بے بسی کی انتہا کر دی ہے۔ اور وہ خیر یہ بات بتا نہیں سکتے جو میں نے آپ کو بتائی تھی کہ یہ عمران خان کو گرفتار کرنے کے قریب ہو گئے تھے، لڑائی ہو رہی تھی۔ جب ٹی وی پہ آتا ہے نا، ایک بندہ ہے ہمارے ملک میں جو پریشر برداشت نہیں کر سکتا، وہ ٹی وی کے سامنے بیٹھا ہوتا ہے، جب کوئی کسی چیز کا پریشر آتا ہے، کچھ بھی آتا ہے، وہ کہتا ہے چھوڑ دو چھوڑ دو چھوڑ دو اس کو، چھوڑ دو چھوڑ دو، رہنے دو۔ ٹوپی والا بندہ، سمجھ گئے ہو نا، میں نے نام اس کا پہلے بھی لیا، ہر دفعہ نام نہیں لیتا۔ وہ اوپر سے آرڈر آ گیا ہے نگران کو بھی کہ جناب ہن تسی نہیں پھڑنا، لیکن نگران حکومت کو چاہیے کہ وہ انڈیپینڈنٹ ہے، وہ نون لیگ کے انڈر نہیں ہے، پیپلز پارٹی کے مولانا فضل الرحمان کے انڈر نہیں ہے۔ ان کو دھڑلے سے، جیسے وہ جو وزیر اطلاعات ہے نا، وہ کبھی کبھی بڑے دھڑلے سے بیان دیتے ہیں وزیر اطلاعات، تو ان کو چاہیے کہ وہ آگے آئیں اور آپریشن مکمل کریں۔ عدالت نے کب کہا ہے کہ آپ ملزموں کو گرفتار نہ کریں؟ آپریشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پورے لاؤ لشکر والے آپ کوئی طریقے نکالیں طریقے۔ اب ان کو ہم بتا رہے ہیں، کل میں نے نہیں بتایا تھا، عمران خان جو ہی کل عدالت میں پیش ہوں، وہاں سارے تھانوں کے لوگ پہلے پہنچ جائیں جہاں جہاں ایف آئی آر ہے عمران خان کے خلاف۔ یہ بڑی ضروری بات آپ کو بتا رہا ہوں، بہت ضروری۔ تھانہ ریس کورس والے، تھانہ رمنہ والے، سنجانی والے، جہاں جہاں عمران خان کے خلاف ایف آئی آر ہیں، وہ لوگ ادھر کل پہنچیں۔ یہی طریقہ ہوتا ہے ملزم کو قابو کرنے کا۔ یہ بڑی خاص بات بتا رہا ہوں ان کو، یہ نہ کہ وہ کہیں جی سانو کی، تے تھانہ ریس کورس والے کہیں سانو کی۔ تھانہ ریس کورس لاہور والے بھی ادھر پہنچے۔ جو دہشت گردی انہوں نے بم بلاسٹ چلائے ہیں نا، وہ اصلی دہشت گردی کا پرچہ ہے۔ جو انہوں نے پیٹرول بم چلائے ہیں وہ عام بات ہے، کتنے بندے مر سکتے تھے۔ اور ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے، وہ دکھا رہے ہیں کسی کا سر پھٹا ہوا ہے، کوئی لیٹے پڑے ہیں، وہاں ترانہ لگا ہوا ہے جی فلانا فلانا۔ یہ اس کو آپ نے سبق سکھانا ہے تاکہ آئندہ دوسرے لوگ بھی سیکھیں۔ پہلے ہوتے تھے جی صوفی محمد کی تحریک، وزیرستان والے، تحریک طالبان پاکستان والے، تورا بورا انڈیا، وہ کوئی یہ تورا بورا کے پہاڑوں میں بیٹھا ہے، یہ کوئی کچے کے مکان ہو؟ یہاں پولیس کی ناکامی ہے اور حکومت کی ناکامی ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے عمران خان کی، یہاں پولیس کی اور حکومت کی ناکامی ہے کہ ایک آدمی جو 85 کیسوں میں ملوث ہے اس کو یہ پکڑ ہی نہیں سکے، ہے نا ناکامی۔ ہاں جی، یہ تو آپ سیاسی باتیں سن رہے تھے، میں آج تھوڑا کھاتا ہوں کہ آج کیا میں وی آئی پی ناشتہ کرنے لگا ہوں، بہت مزے کا وی آئی پی ناشتہ سر جی۔ آج جب میں یہ حلوہ پوڑی لینے گیا نا تو میرا دل تھا کہ میں آج آپ کو زندہ حلوہ پوڑی دکھاؤں، یعنی کہ جو بن رہی ہوتی ہے نا اس کو زندہ کہتے ہیں نا، جو بن رہی ہوتی ہے۔ تو یہ دیکھیں جی، یہ آپ کے منہ میں پانی ضرور آئے گا۔ یہ دیکھیں، یہ میری دہی ہے، یہ میرے چنے ہیں، یہ انڈا میں نے اسپیشل بنوایا ہے، اور یہ حلوہ ہے، اور یہ ہے پوڑی۔ دیکھا، یہ بہت مزے کا ہے۔ یہ ایسے کر کے دیکھیں، آپ کو نظر آئے گا، یہ ایسے کر کے دیکھیں، ٹھیک ہے۔ یہ اتنا وی آئی پی حلوہ ہے آج، ٹھیک ہے، ناشتہ، یہ وی آئی پی ناشتہ ہے۔ یہ ٹیشو بھی ادھر پڑا ہے، یہ لگ رہا ہے آپ کو ناشتہ وی آئی پی؟ تو یہ دیکھیں جی، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی اس میں ابھی چائے مسنگ ہے، ٹھیک ہے، وہ چائے بھی پیتے ہیں اور وہ ٹی وی بھی دیکھتے ہیں۔ تو باقی سیاسی باتیں آپ سے کرتے ہیں انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ تو
تو آپ انتظار کریں.